गांव से आने के बाद शहर के मकान में पल बढ़कर उसके 3 बेटे और 2 बेटियां जवान हो गई। आयशा अब नहम क्लास की तालिबा थी जबकि आसिया बीए की तैयारी कर रही थी। इंस्पेक्टर जाकिर हुसैन की बीवी अक्सर इसरार करती कि घर में फ़ोन लगवा लें, क्योंकि पीछे गांव में ख़ानदान वालों के पास तो जाने की फुर्सत नहीं मिलती। चलो फ़ोन है पर राब्ता कर लिया करेंगे। वो अक्सर कहती, वैसे भी फ़ोन, टेलीविज़न और गाड़ी आज के दौर में हर घर की लाजमी ज़रूरत है। लेकिन जाकिर का नज़रिया इसके बरक्स था। वो कहता कि ये चीज़ें मालदारों और अय्याश लोगों को ज़ेब देती हैं। मैं एक तनख्वाहदार आदमी हूँ, अगरचे पुलिस में हूँ, लेकिन घर का खर्चा तो इस तनख्वाह से चलेगा। जैसे मैं रिश्वत लेना हराम समझता हूँ, ऐसे ही ख़ास तौर पर जवान बेटियों वाले घर में टेलीविज़न और टेलीफोन का दाखिला भी ऐसे ही ख्याल करता हूँ। ये दोनों चीज़ें इनकी की गई बेहतरीन तरबियत पर असरअंदाज हो सकती हैं। मैं हर माह कितने ही ऐसे केस डील करता हूँ जिनके पीछे इन दोनों चीज़ों की मुज़र रसानियाँ कार फरमा होती हैं। इनकी वजह से वालिदैन को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। एक अरसे की बहस तकरार पर मबनी जंग से आजिज आकर एक दिन इंस्पेक्टर ने हथियार डाल दिए और टेलीफोन के लिए दरख्वास्त दे दी, लेकिन टेलीविज़न के लिए फिर भी तैयार ना हुआ। चंद दिन बाद इंस्पेक्टर जाकिर के घर में टेलीफोन लग गया। अब बेगम फूले ना समाई और अपनी सहेलियों को और मिलने वालियों को फ़ोन करके बताती कि हमारे घर फ़ोन लग गया है। वो घंटों फ़ोन पर हाल अहवाल पूछती और गपशप करती रहती। आयशा के इम्तिहान सर पर आ रहे थे। जाकिर ने उसकी अच्छी पोजीशन के लिए उसकी खातर मोहल्ले में ही एक घर में ट्यूशन पढ़ाने का बंदोबस्त कर दिया। वो बाकायदा ट्यूशन पर जाने लगी। कुछ अरसे से आयशा ट्यूशन से लेट आने लगी थी। माँ के पूछने पर उसने बताया कि चूंकि इम्तिहान सर पर हैं, इसलिए हम सहेलियां बैठकर मारूजी सवालात की मशक करती रहती हैं, इसलिए मैं लेट हो जाती हूँ। माँ मुतमिन हो गई। आयशा की माँ उसके वालिद के बरक्स पर्दे को जरूरी ना समझती थी। वो जाकिर की डांट पर अक्सर कहती, अभी मेरी बच्ची ने देखा ही क्या है, अभी छोटी सी तो है, अभी मैट्रिक की तालिबा है और तुम पर्दे के पीछे पड़े रहते हो, जब बड़ी हो जाएगी तो कर लेगी पर्दा। यूं माँ के दलाइल के बाद जाकिर भी तो अनकरहन खामोश हो जाता, लेकिन खामोश होने से पहले इतना जरूर कहता, कुलसूम, मेरा तजर्बा है कि जब बच्चियों पर नमाज फर्ज हो जाती है तो उस वक्त उन पर पर्दा भी लाजिम हो जाता है। इसमें उनकी दीनों दुनिया की भलाई है। कुलसूम ये कहते हुए चली जाती कि आप इंस्पेक्टर ना होते बल्कि मौलवी होते तो ज्यादा बेहतर था। यूं आयशा नंगे मुंह बगैर पर्दे के ट्यूशन और स्कूल आती जाती। कुछ दिनों से आयशा के लिए रोजाना फोन आने लगा। वो फोन पर किसी से देर तक बातें करती रहती। एक दिन माँ ने कहा, ये कौन है जिसका रोजाना फोन आ जाता है? आयशा ने बताया कि उसकी सहेली है जो ट्यूशन में उसके साथ पढ़ती है। बहुत बातूनी है, जब फोन करती है तो फिर बात से बात निकालती रहती है। अब आयशा का मामूल बन गया कि अब वो ट्यूशन जाने से कबल कितनी देर उससे फोन पर बातें करती रहती और फिर बैग उठाकर ट्यूशन चली जाती। इन्हीं मामूलात में इम्तिहान हो गए। अब नताइज का इंतजार होने लगा। आयशा का रवैया बता रहा था कि जैसे उसे अपने नतीजे के मामले में कोई खास दिलचस्पी ना हो, जबकि उसके वालिद सख्त इस्तराब में उसके रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे। वो कहते कि अगर बोर्ड में मेरी बेटी ने पहली पोजीशन हासिल की तो मैं उसे एक बहुत कीमती इनाम दूंगा। आखिर नतीजे का दिन भी आन पहुंचा। आयशा की इंग्लिश, रियाजी, बायो और केमिस्ट्री में कम पार्ट थी। जाकिर की आंखें खुली की खुली रह गई। वो गुस्से में फौरी तौर पर उठे और ट्यूशन वाले घर पहुंचे। वहां पहुंचकर ट्यूशन पढ़ाने वाली उस्तानी को कोसने लगे कि हमारी बच्ची को क्या पढ़ाया है कि वो तुम्हारे पास ट्यूशन आने से पहले ज्यादा लायक थी और अब तुमसे ट्यूशन पढ़कर मजीद लायक होने की बजाय 4 मज़ामीन में फेल हो गई है। उस्तानी ने बड़े धीमे लहजे में बताया, भाईजान, इसमें मेरा नहीं बल्कि आपका कसूर है, इसलिए कि वो अक्सर ट्यूशन से गैर हाजिर रहती और पूछने पे बताती कि आज घर में कोई काम था, अब्बू ने रोक लिया या अम्मी ने छुट्टी के लिए कह दिया, इसलिए मैं नहीं आ सकी। जब आप लोग खुद उसको रोक लें तो फिर मेरा कोई कसूर नहीं। इंस्पेक्टर ने इनकार किया कि ऐसा तो हरगिज नहीं हुआ। इस पर उस्तानी और जाकिर दोनों हैरान परेशान थे कि आयशा की एक क्लास फेलो जो उस्तानी के लिए इम्तिहान में कामयाबी पर मिठाई का डब्बा लेकर आई थी, अपनी टीचर को कुछ देर के लिए दूसरे कमरे में ले गई और बताया कि मैं तो आयशा को पहले ही मना करती थी,
کہ ایسا نہ کرو، اس کا نتیجہ اچھا نہ نکلے گا، لیکن وہ اس کا کچھ اثر نہ لیتی۔ کیا مطلب، کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ ٹیچر نے وضاحت طلب کرتے ہوئے پوچھا۔ عائشہ کی سہیلی نے تفصیلات بتاتے ہوئے بتایا کہ عائشہ نے مجھے یہ ساری باتیں خود بتائی ہیں۔ وہ جب گھر سے ٹیوشن کے لیے نکلتی ہے تو ایک لڑکا اکثر اس کا پیچھا کرتا۔ اب اس لڑکے نے کسی طرح عائشہ کے گھر کا فون نمبر حاصل کیا اور گھر پر رابطہ کرنے لگا۔ اگر اس کا والد یا والدہ یا بھائی ریسیور اٹھاتے تو وہ نسوانی آواز میں کہتا کہ میں عائشہ کی سہیلی بول رہی ہوں۔ یوں وہ اس کا ٹیلی فونک دوست بن گیا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا اور کسی کو اس کے کانوں کان خبر نہ ہو سکی۔ اب اس لڑکے شہزاد نے عائشہ سے اصرار شروع کر دیا کہ مجھ سے باہر کسی پرسکون جگہ پر ملو، اور اس کے بعد وہ اکثر چمن آئس کریم اور جناح باغ میں اکٹھے ملنے لگے۔ اب عائشہ اپنی ٹیوشن کی ٹیچر سے کوئی نہ کوئی بہانہ کر دیتی کہ ابو نے روک لیا یا کوئی مسئلہ بنا دیتی، لیکن حقیقت میں ٹیوشن کی بجائے شہزاد کے ساتھ گھومنے پھرنے نکل جاتی۔ حتیٰ کہ امتحانات سر پر آ پہنچے، اس بنا پر وہ محنت بھی نہ کر سکی اور اب بری طرح فیل ہو گئی۔ ٹیچر یہ سن کر ہکی بکی اور حیران و ششد رہ گئی، اور اس نے واپس ڈرائنگ روم میں آ کر نہایت شرمندگی اور ندامت سے عائشہ کے والد کو حقیقت حال سے آگاہ کر دیا، لیکن ساتھ ہی تلقین کی کہ وہ بچی کو کچھ نہ کہیں، وہ ابھی کچی عمر کی ہے اور اسے ابھی کچھ نفع نقصان کا پتہ نہیں۔ ویسے بھی اگر آپ کہیں گے تو اس میں بدنامی آپ ہی کی ہے۔ ذاکر حسین کے پاؤں تلے سے زمین نکلی جا رہی تھی، اس کا سر چکرا رہا تھا اور دل ڈوب رہا تھا۔ وہ نظریں جھکائے سر کو ہاتھوں میں تھام کر مسلسل سوچوں میں گم تھا کہ یہ کیا ہو گیا۔ اس کے سامنے ساری دنیا اندھیر تھی، کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا کہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ آخر وہ لڑکھڑاتے قدموں، شدت جذبات سے کانپتے ہاتھوں اور بیگی بیگی پلکوں سے اٹھ کر گھر پہنچا، اور پہنچتے ہی چارپائی پر کٹے ہوئے درخت کی مانند گر گیا۔ اس کی بیوی کلثوم بھاگی بھاگی آئی اور پوچھنے لگی، کیا بات ہے، کیا بات ہے؟ خیر تو ہے، طبیعت تو ٹھیک ہے، بتاتے کیوں نہیں، چپ کیوں ہے؟ اچانک عائشہ بھی بھاگتی ہوئی آئی اور کہنے لگی، پاپا کیا ہوا، آپ گر کیوں گئے؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر کو فون کرتی ہوں۔ ذاکر کے ذہن میں لفظ فون چیک کر رہ گیا، وہ بار بار یہی لفظ گونجنے لگا، پھر اس کی نظریں بے اختیار عائشہ کے چہرے پر گر گئیں۔ اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، جسم کپ کپایا اور بے ہوش ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر آیا، اس نے معائنہ کرنے کے بعد بتایا، ویسے تو کوئی ایسی بات ظاہراً محسوس نہیں ہو رہی، لیکن لگتا ہے ان کو کوئی ذہنی صدمہ پہنچا ہے، انہیں خوش رکھنے کے لیے کوشش کریں۔ انجیکشن لگا کر ڈاکٹر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کو ہوش آیا، سب نے دریافت کیا کہ کیا ہوا، تو ذاکر حسین پہلے تو کچھ سوچتا رہا، جیسے کسی مسئلے کا حل سوچ رہا ہو، پھر اچانک جیسے حل اس کے ذہن میں آ گیا اور اس نے کوئی فیصلہ کر لیا ہو، اور واقعی ذاکر حسین ایک فیصلے پر پہنچ چکا تھا کہ اب اسے کیا کرنا ہے۔ جب دوبارہ اس کے کانوں سے گھر والوں کی آواز ٹکرائی تو اس نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، بس ذرا چکرا گیا تھا اور کوئی بات نہیں، دیکھو اب میں ٹھیک ہوں، اور وہ پھر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ چند دن گزرے تھے، ذاکر نے مسلسل نگرانی کے بعد شہزاد کو ایک اور لڑکی کو گمراہ کر کے گھر سے باہر لے جانے کے جرم میں رنگے ہاتھوں پکڑ کر حوالات میں بند کر دیا۔ دوران تفتیش پتہ چلا کہ اس طرح کا ٹیلی فونک تعلق اس کا کئی لڑکیوں کے ساتھ ہے، اور وہ ان سے مختلف مقامات پر ملاقاتیں بھی کرتا رہتا ہے۔ شہزاد کے والدین نے اپنے تعلقات استعمال کرتے ہوئے اس کی ضمانت کروا لی، اور ذاکر حسین کو یہ کہہ کر چلے گئے کہ وہ کسی مناسب وقت پر اس کا بدلہ ضرور لیں گے۔ اگرچہ ذاکر ہر مجرم کی طرح سے ایسی دھمکیاں سننے کا عادی ہو چکا تھا، لیکن شہزاد کے والدین کی دھمکی کو اس نے نہایت سنجیدگی سے لیا، اس لیے کہ یہاں صرف اس کی ذات کا مسئلہ نہ تھا بلکہ اس کی بیٹی اور خاندان کی عزت کا بھی مسئلہ تھا۔ کچھ دن مزید گزرے کہ ایک دن ذاکر حسین تھکا ماندہ گھر میں داخل ہوا تو گھر میں خلاف معمول لڑائی جھگڑے کی آوازیں بلند ہوتی سنی۔ اس نے آگے بڑھ کر دیکھا کہ ایک طرف اس کی لاڈلی تھی اور دوسری طرف اس کی بیوی، تینوں بیٹے اور بڑی بیٹی تھی۔ سب اپنے والد کو دیکھتے ہی چپ ہو گئے۔ ذاکر ابھی جھگڑے کے متعلق پوچھنے کے لیے سوچ ہی رہا تھا کہ اس کی بیوی بول اٹھی، سرتاج، آپ کے لاڈ اور بیجا پیار نے عائشہ کو خراب کر دیا، پتہ ہے آج یہ کس چیز پر لڑ جھگڑ رہی ہے؟